बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी हुकूमत की जानिब से एक खुशखबरी सामने आई है कि सऊदी अरब के तमाम इलाकों में मशरूत तौर पे कर्फ्यू ख़त्म कर दिया गया है। दरअसल ये खबर कर्फ्यू के ख़त्म होने के हवाले से नहीं है, बल्कि ये दूसरा हिस्सा है उस खुशखबरी का जो हमने आपको 3 दिन पहले ही दी थी कि सऊदी हुकूमत की जानिब से ये खुशखबरी आई है उनकी वजारत तिजारत की जानिब से कि हम ये सोच रहे हैं कि पब्लिक सेक्टर के कारोबार किस तरह से खोल दिए जाएं अवाम के लिए। तो इस वीडियो में हमने आपको तफसीलन बताया था कि सऊदी हुकूमत दरअसल कारोबार को खोलने की प्लानिंग बना रही है, और आज जो हम खबर सुन रहे हैं कि सऊदी हुकूमत कर्फ्यू खत्म कर रही है, तो दरअसल ये कर्फ्यू इसलिए खत्म किया जा रहा है ताकि कारोबार दोबारा खोले जा सकें। तो आज इस वीडियो में हम मुकम्मल आपको बताएंगे कि किस किस्म के कारोबार खुलेंगे और कौन से कारोबार नहीं खुल सकेंगे, इनकी क्या टाइमिंग होगी, सऊदी अरब के किन इलाकों में होगी और किन किन लोगों को इससे फायदा होगा। तमाम तफसीलात हम शेयर करेंगे। सबक न्यूज ने भी इस पे खबर दी है, उन्होंने भी बयान किया है, लेकिन बहुत लंबी है और गैर जरूरी बातें भी इसके अंदर शामिल हैं। अरब न्यूज को मैंने पढ़ा तो इसने बहुत मुख्तसर और तमाम चीजें इसके अंदर बयान कर दी हैं जो भी शाह सलमान के नए हुक्म के मुताबिक जारी हुई हैं। तो ये दरअसल आज 26 अप्रैल को ही शाह सलमान की जानिब से हुक्म जारी किया गया है कि सऊदी अरब के तमाम इलाकों में कर्फ्यू हटा लिया जाए और लोगों को बाहर निकलने की इजाजत दी जाए ताकि लोग अपने कारोबार को खोल सकें और खरीदार हजरात भी मार्केटों का रुख करके अपनी जरूरियात जिंदगी खरीद सकें। तो आज जारी होने वाले इस शाही फरमान के मुताबिक आज 26 अप्रैल से लेके 13 मई 2020 तक सऊदी अरब में कर्फ्यू उठा लिया गया है। लेकिन याद रखिए कि ये कर्फ्यू इस तरह से खत्म है कि जैसे हम जानते हैं 9 बजे से लेके 5 बजे तक लोगों को बाहर निकलने की इजाजत है, लेकिन उसमें यह था कि बहुत जरूरी काम हो और मखसूस दुकानें खुलती थी। अब वो पाबंदी नहीं है, बहुत सारी दुकानें खुलेंगी, तकरीबन तमाम तरह की तिजारती सरगर्मियां होंगी, लेकिन इसके लिए टाइम पीरियड जरूर है कि 9 से शाम 5 बजे तक ही ये अलाउड होगा और 13 मई तक होगा। उसके बाद हुकूमत देखेगी, अगर तो कोरोना के मरीज नहीं बढ़ते तो इसको मजीद कंटिन्यू किया जाएगा, लेकिन अगर खुदा न खास्ता कोई मसला होता है तो फिर कोई नया हुक्म जारी किया जाएगा। लेकिन जितने भी सऊदी अरब के इलाके हैं उनको अलाउड है सवाए मक्का मुकरमा के और उन इलाकों के जहां 24 घंटे मुकम्मल कर्फ्यू है, जिसमें जद्दा के कुछ महल्ले हैं और मदीना मुनव्वरा के कुछ महल्ले हैं। वहां पे इस कानून की अमल दरामद नहीं होगी, वहां पे बिल्कुल पहले वाला कानून चलेगा, लोगों को घरों के अंदर ही रहना होगा, बाहर नहीं निकलेंगे, क्योंकि वहां पे कोरोना बहुत तेजी के साथ फैल रहा है, वहां पे रिस्क नहीं लिया जा सकता। इसके बाद जो अगला इसका हिस्सा है हुक्म का, उसके मुताबिक ये शाही फरमान सऊदी वजारत तिजारत के अहकामात की रोशनी में जारी किया गया है ताकि लोग अपनी कारोबारी सरगर्मियों को बहाल कर सकें। इसके बाद इस खबर के अगले हिस्से में ये कहा गया है कि आज तो कर्फ्यू में नरमी का ऐलान कर दिया गया है, लेकिन कारोबार खोलने की इजाजत होगी 29 अप्रैल से, यानी 6 रमजान 29 अप्रैल से तमाम किस्म के कारोबार खोले जा सकेंगे। और उसमें कौन कौन से कारोबार हैं? होलसेल, रिटेल ट्रेड स्टोर, कमर्शियल सेंटर्स और मॉल्स वगैरह। तो तमाम दुकानें इसके अंदर आ गई हैं, चाहे कोई होलसेल का काम कर रहा है, थोक का, परचून या कमर्शियल सेंटर हैं। कमर्शियल सेंटर के अंदर बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो ना होलसेल में आती हैं और ना रिटेल ट्रेड स्टोर्स में आती हैं। इसके अलावा मॉल्स भी। तो हर तरह की कारोबारी सरगर्मियों को खोलने का ऐलान कर दिया गया है 29 अप्रैल से, लेकिन कुछ अभी भी ऐसी हैं जिनको अलाउड नहीं होगा कि वो अपनी तिजारती सरगर्मियां बहाल करें। उनके मुतालिक आगे चल के हम बात करेंगे। इसके बाद जो अगला खबर का हिस्सा है, इसमें यह कहा गया है कि कॉन्ट्रैक्टिंग कंपनीज एंड फैक्ट्रीज, यहाँ पे शिरका मुकाबलात का जिक्र है पहले नंबर पे। ये बहुत अहम है। ज्यादातर लोग जो कफील से आजाद काम करते हैं वो शिरका मुकाबलात की किसी शाख में काम करते हैं जो आउटडोर काम करती है, घर बनाती है, बिजली का कोई काम या इस तरह का। और फैक्ट्रीज देखें, ये एक तो शिरका मुकाबलात का जिक्र है और फैक्ट्रीज का उन्होंने जिक्र कर दिया। दो तरह के काम आमतौर पे ज्यादातर मजदूर तबका करता है, एक होता है इनडोर और एक आउटडोर। जो इनडोर कैटेगरी में आती हैं वो तो फैक्ट्रीज हैं कि एक ही फैक्ट्री के अंदर जाके काम करना होता है, लेकिन जो आउटडोर काम है
وہ شرکا مقابلات کے ذریعے کیے جاتے ہیں. سڑک کی کھدائی کرنا، سڑک پہ کوئی چیز لگانا، گھر بنانا یا کچھ بھی کنسٹرکشن کا کام کرنا، یہ سارے مقابلات میں آتے ہیں. تو انڈور آؤٹ ڈور تمام طرح کے کام کی اجازت دے دی گئی ہے سعودی حکومت کے مطابق. اس کے بعد جو اگلا مرحلہ ہے اس خبر کا، اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ایسے کاروبار جن کے اندر فزیکل ڈسٹنس یعنی سماجی دوری ممکن نہیں ہے، ان کاموں کی اجازت نہیں ہوگی. اور اس میں کون کون سے ہیں؟ اس کے اندر بیوٹی کلینکس ہیں، باربر سالون ہیں، بیوٹی پارلرز ہیں، بیوٹی شاپس ہیں. اس کے علاوہ سپورٹس، انٹرٹینمنٹ سینٹرز، سینماز وغیرہ یا کہیں پہ انٹرٹینمنٹ فراہم کی جا رہی ہے تو ایسی تمام جگہوں کو، ایسے تمام کاروبار کو الاؤڈ نہیں ہوگا، کیونکہ وہاں پہ ممکن نہیں ہے کہ لوگ ایک دوسرے سے دور رہ سکیں. تو یہ تمام چیزیں مسلسل بند رہیں گی. اس کے بعد اس حکم کے اگلے حصے میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ تمام تر معاملات جو ابھی چلیں گے، کاروبار کھلیں گے، تو اس کے اندر مکمل احتیاط کرنا پڑے گی. وزارت صحت کی جانب سے جتنی بھی حفاظتی تدابیر اختیار کرنے کا کہا گیا ہے وہ لازمی طور پہ اختیار کرنی ہوں گی. اور مزید یہ بھی کہا گیا ہے کہ 5 سے زیادہ بندے جمع نہیں ہوں گے ایک ہی مقام پہ یا کسی دکان پہ، اور اس کے اندر بھی وہ اس طرح سے جمع ہوں گے کہ ان کے درمیان ایک اچھا خاصا فاصلہ ہو، اور ایسا فاصلہ جو سعودی وزارت صحت کی جانب سے جو حکم جاری کیا گیا ہے کہ لوگ ایک دوسرے کے قریب نہ آئیں اور دور کھڑے رہیں. تو سوشل ڈسٹینس اور وزارت صحت کے اصولوں کی مکمل پابندی کرنے ہوگی، پھر ہی کوئی کاروبار شروع کیا جا سکے گا. شاہی حکم کے اگلے حصے میں یہ کہا گیا ہے کہ جو بھی سعودی وزارت صحت کے احکامات کی پابندی نہیں کرے گا، اس کا ایک تو کاروبار بھی بند کر دیا جائے گا اور اس کو جرمانے کا سامنا بھی کرنا پڑے گا. تو یہ دراصل وہ اہم پوائنٹس تھے شاہی فرمان کے جو جاری کیے گئے ہیں. اس کے مطابق 29 اپریل سے کاروباری سرگرمیاں بحال ہو جائیں گی 13 مئی 2020 تک، اور اس کے بعد جو صورتحال سامنے آئے گی تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اگلے لائحہ عمل کا اعلان کیا جائے گا. تو یہ خوشخبری ہے تمام دوستوں کے لیے جو یہ سوچ رہے تھے کہ ہم اپنے ملک واپس چلے جائیں، اور یہ ڈر پیدا ہو رہا تھا کہ سعودی کمپنیز ان کو گھر نہ بٹھا دے یا ان کو جبرن ملک واپس نہ بھیج دیں. تو اب یہ جو اعلان کیا گیا ہے کاروباری سرگرمیاں بحال کرنے کا، تو اس سے بہت زیادہ فرق پڑے گا. کمپنیز اب اپنی پروڈکشن دیں گی، کام کریں گی، اور ان کو لیبر کی اور آپ کی ضرورت پڑے گی. لہٰذا آپ لوگ بھی جاؤ گے اپنے کاموں پہ، اور تنخواہیں اور سب نظام آہستہ آہستہ انشاءاللہ معمول پہ آ جائے گا. بس کرنا یہ ہے ہم نے کہ تھوڑی سی احتیاطی تدابیر کی پابندی کر لیں. کام پہ جائیں، کسی دکان پہ جائیں، کہیں بھی جائیں تو ایک دوسرے سے فاصلہ رکھیں، اور گھر آ کے اپنے ہاتھ صابن سے اچھی طرح دھو لیں، اور اگر ممکن ہو تو سینیٹائزر کا استعمال بھی کریں. ماسک لگا کے جائیں تو یہ معمولات زندگی دوبارہ بحال ہو جائیں گے. اور یہ بہت بڑی خوشخبری ہے دراصل. اس میں مزید سعودی حکومت اضافہ کرے گی کہ مزید سیکٹرز کو اس کے اندر شامل کر کے تمام قسم کی کاروباری سرگرمیوں کو بحال کر دیا جائے. تو یہ ایک خوشخبری تھی سعودی عرب کے حوالے سے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.